बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज सामीन किराम, निकाह मर्द और औरत का खालिस निजी और ज़ाती मामला ही नहीं बल्कि ये नस्ल इंसानी के वजूद, क़यामत तक इसकी बका व दवाम और बेशुमार इंसानी समाजी ज़रूरतों और तकाज़ों की फराहमी और तकमील के लिए अल्लाह और रसूल की तरफ से मुतय्यन करदा नहायत महज़्ज़ब और शाइस्ता तरीका है। हमारे मौजूदा माशरती मसाइल में तेज़ी से बढ़ता हुआ एक मसला पसंद की शादी का भी है। हालांकि शरीयत में इसकी इजाज़त मौजूद है, लेकिन फ़ी ज़माना इस इजाज़त के मफ़हूम का तसव्वुर गलत पेश किया जाता है और इस इजाज़त को लोग अपने ज़ाती मफादात की तकमील के लिए और दूसरों की इज़्ज़तों से खेलने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसकी शरीयत मुतहरा में सख्ती से ममानत है। शरीयत मुतहरा में नामहरम लड़के का लड़की से और लड़की का लड़के से सोशल मीडिया के ज़रिए गलत ताल्लुक या बाज़ारों में बदनिगाही के ज़रिए होने वाले ताल्लुकात ये जायज़ नहीं है। ये शैतान का वार होता है, इसकी इब्तिदा अपने इख्तियार से होती है। इसीलिए कुरान मजीद में मुसलमानों को ये हुक्म दिया गया है कि वो नामहरमों को देखने से अपनी नज़र झुका लें और अहादीस मुबारका में जा बजा नज़रों की हिफाजत का हुक्म दिया गया है और नज़रों को शैतान के तीरों में से कहा गया है और बदनज़री को आँखों का ज़िना कहा गया है। गर्ज़ ये है कि शरीयत नामहरम से ताल्लुकात की बिल्कुल इजाज़त नहीं देती और जो पसंद की शादी का इख्तियार दिया गया वो तस्वीर के ज़रिए दिखाने और हलाल तरीके से बग़ैर किसी हराम ताल्लुक में पड़ने से बचकर निकाह का पैगाम देने का था। शरीयत इस्लामिया ने जिस तरह मर्द को पसंद की शादी का इख्तियार दिया, वैसे ही आकिला बालिगा औरत को भी दिया है कि वो शादी के लिए ऐसे मर्द का इंतखाब कर सकती है जिससे निकाह शरन हराम और नाजायज़ ना हो। कुरान और हदीस में मर्द और औरत की पसंद की शादी करने के मुतालिक फरमाया गया, इरशाद रब्बानी है, फ़ांकिहू मा तौबा लकुम मिनन निसाई, तो उन औरतों से निकाह करो जो तुम्हें पसंद हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुनकहुल अय्यिमु हत्ता तुस्तअमरा वला तुनकहुल बिक्रू हत्ता तुस्तअज़ना। गैर शादीशुदा सय्यबा यानी तलाक याफ्ता का निकाह उससे पूछे बगैर ना किया जाए और कवारी का बगैर इजाज़त निकाह ना किया जाए। हदीस मुबारका से इस मसले की वजाहत होती है कि लड़की की पसंद को मलहूज़ रखते हुए उसका निकाह किया जाए और शादीशुदा औरत से बग़ैर उसकी इजाज़त के निकाह करने से मना किया गया है। पसंद की शादी इस्लाम में ममनू नहीं है, लेकिन पसंद की शादी के लिए लड़कों और लड़कियों ने जो रिवाज अपना रखा है, ये ख़ानदानों को जोड़ने की बजाय फसाद पर आमादा करता है। वो शर्म व हया छोड़कर घर वालों की इज्जत तार तार करके और गैर इस्लामी अतवार अपना कर बेहयाई का लिबादा ओढ़ कर पसंद की शादी पर बज़िद होते हैं। ये गैर मुनासिब है। मुशाहिदे में ये बात आई है कि जो नौजवान पसंद की शादी के माना को गलत जामा पहना कर घर से भाग कर शादियां करते हैं, उनकी शादियां अक्सर नाकाम होती हैं। अल्लाह ने जब मर्द व जन को पसंद की इजाज़त का हलाल तरीका बताया है, तो इस राह को इख्तियार करके शादी कर ली जाए तो ये ज़्यादा बेहतर होता है। शादी के मामले में मुकम्मल इख्तियार वालिदैन को नहीं दिया गया कि वो अपनी पसंद और नापसंद को औलाद पर मुसल्लत करें, जबकि औलाद को भी इस मामले में तलकीन की कि वालिदैन के साथ मशवरा ज़रूर कर लें, क्योंकि वालिदैन बहुत कुछ औलाद से बेहतर समझते हैं। फ़रीक़ैन के लिए रहनुमाई है कि वो इस नहायत अहम मसले को शरीयत इस्लामिया के दिए गए अहकामात की रोशनी में तय करें कि जानिबैन के हुकूक मुतासिर ना हो। कुफू में नसब, माल, दीनदारी, शराफत और पेशा का ख्याल रखते हुए तमाम मामलात तय पाएँ। जहाँ पसंद की शादी मौजूदा नस्ल के एतबार से अच्छी है कि ज़हनी हम आहंगी, बाहमी रज़ा और मोहब्बत, ज़ाती आज़ादी होती है, वहीं पसंद की शादी के नुकसानात उसके फ़वाइद से ज़्यादा होते हैं।
انسان شادی کرنے میں آزاد ہے، لیکن اسے خام خواہ اپنے والدین کو نظر انداز کر کے شادی نہیں کرنی چاہیے۔ نکاح صرف دو افراد کے ملن کا نام نہیں ہوتا، بلکہ اس میں دو خاندانوں کے آپس میں تعلقات قائم ہوتے ہیں۔ اگر خاندان کے بزرگوں اور بڑوں کو نظر انداز کر کے نکاح کیا جائے گا تو اس میں ان کی دعائیں، دلی تمنائیں، شفقتیں اور سرپرستی شامل نہیں ہوگی، جس سے زوجین کو قدم بقدم مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پسند کی شادی میں بہت سی خرابیاں اس لیے بھی ہوتی ہیں کیونکہ اکثر و بیشتر پسند کی شادی کرنے والوں کو خاندان سے الگ کر دیا جاتا ہے، اور جب کوئی بڑا سمجھانے والا سر پر نہیں ہوتا نا تو چھوٹی چھوٹی گھریلو لڑائیوں کی نوبت بھی طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ اور پھر شوہر اور بیوی کی ایک دوسرے سے توقعات کا معیار بہت اونچا ہوتا ہے۔ شادی سے پہلے لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے کو سبز باغ دکھا کر احمقوں کی جنت میں رہنے کے اس قدر قائل ہو جاتے ہیں کہ جب عملی زندگی کی تلخ حقیقتیں ان پر آشکار ہوتی ہیں تو وہ ان کی تلخی جھیل نہیں پاتے۔ اکثر اوقات فریقین کا دعویٰ ہوتا ہے کہ وہ دونوں کے تحفظ کے لیے ایک دوسرے سے لڑ جائیں گے، مگر بعد میں وہ دونوں ایک دوسرے سے ہی لڑتے دکھائی دیتے ہیں۔ لو میرج کے نتیجے میں اکثر لڑکا اور لڑکی ایک دوسرے سے یہ توقع بھی کرتے ہیں کہ ہمیشہ سب کچھ ان کی مرضی سے ہی ہوگا، اور جب ایسا نہیں ہوتا تو آپس میں رنجشیں بڑھنے لگتی ہیں۔ پھر احساس ہوتا ہے یہ تو وہ شخص ہی نہیں ہے جس کے ہاتھوں اپنے خوابوں کا سودا کیا تھا۔ شادی کا فیصلہ کرتے ہوئے لڑکا اور لڑکی صرف ایک دوسرے کی مثبت باتوں کو زیر غور رکھتے ہیں، عملی زندگی کی پیچیدگیوں سے نا واقف ہوتے ہیں۔ ایسے میں اکثر لڑکے محض لڑکی کی خوبصورتی یا ذہانت سے متاثر ہو کر اسے پانے کے لیے ہر حد سے گزر جاتے ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آئندہ زندگی میں کیا یہ عورت صبر، برداشت، امور خانہ داری کے حقوق اور گھر کو منظم طریقے سے ادا کر سکے گی یا نہیں۔ یہ سب باتیں کوئی عاشق یا محبوب تو نظر انداز کر دیتا ہے، مگر شوہر نہیں کرتا۔ اسی طرح بعض لڑکیاں بھی محض یہ دیکھتی ہیں کہ لڑکا ان سے محبت کا اظہار کیسے کرتا ہے، ان کا کتنا خیال رکھتا ہے، ان کی ذرا سی تکلیف پر کتنا بے چین ہو جاتا ہے۔ وہ یہ جاننے کی کوشش بھی نہیں کرتی کہ جس عالیشان زندگی کے انہیں خواب دکھائے جا رہے ہیں وہ سچ مچ انہیں پورا کرنے کی استطاعت رکھتا بھی ہے یا نہیں رکھتا۔ اور تو اور جب وہ اس کے گھر جائیں گی تو وہاں ان کا رشتہ صرف شوہر سے ہی نہیں بلکہ اس سے متعلقہ ہر شخص سے قائم ہوگا جو اس کی توجہ، محبت، وقت اور کمائی کے حصے دار ہوں گے۔ اور پھر شادی کے بعد گھر والوں کے جملے اور تلخ رویے لڑائی کا سبب بنتے ہیں اور پھر نوبت طلاق تک پہنچ جاتی ہے۔ ہمارے معاشرے میں پسند کی شادی کو اس قدر معیوب سمجھا جاتا ہے کہ ایک دوسرے کی پسند معلوم ہونے پر اچھے بھلے معقول رشتوں سے بھی انکار کر دیا جاتا ہے۔ حالانکہ فطری اعتبار سے شادی ہمیشہ پسند سے ہی ہوتی ہے، اور اسلام نے بھی اس پسند اور ناپسند کا خیال رکھا ہے۔ اگر کسی شادی میں دونوں کی پسند شامل نہیں ہے تو شریعت کی نگاہ میں وہ معتبر ہی نہیں ہے۔ شاید اسی لیے نکاح سے پہلے دونوں کا ایک دوسرے کو قبول کرنا ضروری ہے۔ مرد تو خود با اختیار ہوتا ہے اور وہ اپنی پسند سے شادی کر لیتا ہے۔ اسلام نے لڑکی کی پسند کا بھی لحاظ رکھنے کا حکم دیا ہے۔ اگر اولاد پسند کے متعلق اپنی رائے پیش کر دے تو گھر والوں کو یہ چاہیے کہ ان کی پسند کا لحاظ رکھتے ہوئے جانچ کریں، ان کے متعلق معلومات حاصل کرتے ہوئے ان کی شادی کروا دی جائے تاکہ گناہ سے بچاؤ اور والدین اور خاندان کی عزت کی حفاظت ہو سکے۔ اگر والدین کسی کمی یا کسی معقول سبب سے راضی نہ ہو تو ان کے فیصلے کو اپنی پسند پر فوقیت دی جائے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہ رشتہ آپ کے حق میں بہتر ہی نہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اپنی رضا میں رہنے اور والدین کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سوشل میڈیا کا غلط استعمال کرنے سے ہم سب کو بچائے رکھے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔